अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। करोड़ों दुरूद अल्लाह पाक के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आज का जो मेरा टॉपिक है कि ओमान जाके आप क्या कर सकते हैं। ओमान में किस काम को ज़्यादा फ़रोग दिया जाता है। ओमान में जाकर आप अपनी ज़िंदगी को कैसे बदल सकते हैं। मैं एक छोटी सी स्टोरी से आपको बात समझाऊंगा कि एक बंदा जो यहाँ पे रहता था, जो साइकिलिंग का काम करता था, जिसने मोटरसाइकिल का भी काम किया, जिसने मजदूरी की, जो मोटरसाइकिल पे, बल्कि मोटरसाइकिल तो तब बड़ी दूर की बात थी, साइकिल पे वो कह लें कि लाल पुल से वो ठोकर पे जाता था साइकिल पर। उसके बाद उसको वीज़ा मिला ओमान जाने का। तब पैसे कम थे वीज़े के ओमान के। उसका कोई 4-5 लाख लगा, चला गया बाहर। उसने वहां पे जाकर मजदूरी की, उसने हर वो काम किया जो वो कर सकता था। कड़ी धूप में, ओमान में बहुत गर्मी होती है, जाने से पहले सोच लीजिएगा। लेकिन उसने काम किया, उसने हर काम को सोचा समझा। उसने ये देखा कि मजदूर तो काम कर रहे हैं, ठेकेदार क्या कर रहा है। ठेकेदार सिर्फ काम बता रहा है और ये देख रहा है कि कौन मजदूर कितना काम कर रहा है और कितना कम कर रहा है। उस ठेकेदार की उसने सोच को देखा। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपनी सोच को नहीं बदलते। हम लोग क्या कि सुबह उठे और शाम को सो गए और सुबह उठ के दोबारा उसी काम पर जाके करना शुरू कर दिया। जैसे गधा पूरा दिन चला, शाम को उसको खोल लिया, खाना डाल दिया, वो रात को उसकी आंख लगी ना लगी, सुबह फिर राइट टाइम 8 बजे 9 बजे उसको बांध दिया और उससे काम करवाया पूरा दिन। हमें वो गधे से वो हंटर वाला बनना पड़ेगा कि हमने गधे को हंटर वाला, हंटर से काम लेना है। हमने गधे से हंटर का काम लेना है। हमने गधे पे हंटर चलाना ना कि खुद गधा बनना है। हमने अपनी सोच को हम इस तरह नहीं करते, हम लगे रहते हैं बस गधों की तरह। उसने ठेकेदार को देखा कि यार ये क्या कर रहा है, ये लोगों से काम करवा रहा है, इसका रंग वाला भी इसके पास नंबर है, इसके पास हर चीज वाले का नंबर है, रगड़ाई वाले का नंबर है, पत्थर लगाने वाले का नंबर है, यानी कि इसके पास हर बंदा है। इसकी लेबर नहीं है, इसकी अपनी लेबर नहीं, बस ये बात करना अच्छा जानता है, इसकी लहजे में मिठास है, ये अरबी अच्छी बोल लेता है, ये इंग्लिश अच्छी बोल लेता है। उसने उस चीज को समझना शुरू किया, उसने इस चीज को अडॉप्ट किया, अपने अंदर लाया। जहां काम करने गया वहां अपने काम को बेहतर किया, वहां के मालिक का नंबर ले लिया, उसके साथ बात की कि जी ये मेरे पास ऐसे 4-4 5-5 6-6 हर लेवल का मेरे पास बंदा है, आप ऐसा कीजिएगा, पहले काम करवाइएगा, अगर आपको काम पसंद आया उसके बाद पैसे दे दीजिएगा। एक काम पकड़ा, एक काम अच्छा हुआ, उसने फिर दूसरा काम पकड़ा, दूसरे काम के बाद फिर उसने तीसरा काम पकड़ा, तीसरे काम के बाद उसने चौथा काम पकड़ा। इस तरह कर करके उसने ठेकेदार बन गया। उसने इतने काम पकड़ लिए कि आज वो बंदा अपनी लाइफ में सेट है। आज उसका छोटा भाई कहता है जी मैंने ना इंग्लैंड जाना है, मैंने ना ऑस्ट्रेलिया जाना है। उसका भाई कहता है ठीक है मैं आपको भेज दूंगा, आप टेंशन ना लो। 20 लाख लगे, 25 लाख लगे, 30 लाख लगे, मैं तुझे भेज दूंगा। लेकिन वो घबराया नहीं। अब इतने पैसे कहाँ से आने हैं? इतने पैसे वहीं से आने हैं कि जो उसने सोचा था, उसके माइंडसेट से पैसे आने। अगर वो मजदूर ही बना रहता तो अपनी जिंदगी में कुछ नहीं था कर सकता। उसने अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए इसको अपग्रेड किया, ना कि इसको अपग्रेड किया। कहते हैं कि बॉडी को स्ट्रेंथ करने से तो आपकी पर्सनैलिटी में फर्क पड़ता है, लेकिन अगर आप अपने माइंड को मजबूत बनाते हैं तो इससे आपकी पैसों में जो है वो बरकत पड़ती है और पैसे ज्यादा बढ़ जाते हैं। उसने अपने माइंड को स्ट्रॉन्ग किया, अपनी पर्सनैलिटी, उसको पता लग गई कि दुनिया की सबसे बड़ी जो हकीकत ये है कि आपकी पर्सनैलिटी आपके पैसों से है, आपके अच्छे कपड़ों से है। आपका अच्छा दिल तो कोई बाद में देखेगा ना, पहले तो आपके अच्छे कपड़े देखेगा, आपके पैसे देखेगा, तीसरे नंबर पे वो दिल देखेगा, अगर उसको मौका मिला दिल देखने का। नहीं तो कई लोग तो अपना काम निकलवाते हैं और कहते हैं कि भाई हम जा रहे हैं। इसलिए हमें अगर मान जाने का भी मौका मिले तो हमने वहां पे जाकर लोग इस तरीके से भी काम कर सकते हैं और इस तरीके से भी कामयाब हो सकते हैं। हम गलती क्या करते हैं, अम्मी अबू मेरा वीजा लग गया वहां का, अब मैं बाहर जा रहा, अब बाहर जाके वो जिसने वीजा लगवाया था और साढ़े मुंडे ने तो मजदूर करता है, तो वो कहता जी होर मैं उन्होंने जज बना के कर ला। और फिर इस तरह के मसले मसाइल पैदा होने शुरू हो जाते हैं। देखें, अगर किस्मत ऐसे ही कोई कहे कि जी 2 लाख की सैलरी है या 3 लाख की सैलरी है या 4 लाख की सैलरी है, आप आके मेरे पास लग जाए, तो बंदे ऐसे बड़े चले गए बाहर।
ہمیں ہر جگہ جا کے اپنی اسپیس بنانی پڑتی ہے. پلیٹ سجی سجائی کہیں بھی نہیں ملتی ہے. اگر پاکستان میں بھی ہے تو نوکری کر رہے ہیں چاہے بزنس کر رہے ہیں, وہاں پہ آپ کو محنت کرنی پڑے گی. پھر کچھ 6 ماہ بعد, سال بعد آپ کو سکون ہوگا. پہلے وہ آپ سے کام کروائیں گے, دن رات کام کروائیں گے. اسی طرح اگر آپ باہر چلے جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی جا کے آپ کو کام کرنا پڑے گا, دن رات کام کرنا پڑے گا. یہ سوچ کے جانا کہ میں اگر باہر جا رہا ہوں تو میں نے اپنی لائف کو بہتر بنانا ہے, چاہے جو مرضی ہو جائے. وہ کہتے ہیں نا کہ جنگ انہوں نے فتح کی تو ان کے سپاہی بہت کم تھے, لیکن جو لیڈر تھا نا اس نے جب کشتیوں سے سپاہی نیچے اترے تو اس نے کہا کہ ساری کشتیاں جلا دو. اس نے کہا سرکار اگر ہم جنگ ہارنے والے ہوئے تو کم از کم واپس تو لوٹ سکیں گے. اس نے کہا نہیں, کشتیاں جلا دو, ہمارے پاس واپسی کا راستہ نہیں ہے. اگر ہم نے یہ سوچ لیا کہ ہم ہارتے ہوئے بھاگ جائیں گے تو ہم ہار جائیں گے. یہاں پہ آج مرنا ہے, یہاں جیتنا ہے. تو وہ جنگ جیت گئے تھے. تو یہ سوچ کے جانا کہ میں باہر جا رہا ہوں تو میں نے کامیاب ہونا ہے. اگر میں باہر جا کر واپس آ گیا تو میں بھی مروں گا, میرے گھر والے بھی مریں گے. اگر میں وہاں پہ مر گیا تو ان کو صبر آ جائے گا کہ لڑکا واپس نہیں آیا, اس نے ہمارے پیسے ضائع نہیں کیے. لیکن اگر آپ وہاں پہ رہ گئے, آپ بھی جیو گے, آپ کے گھر والے بھی جیئیں گے. تو اس لیے آپ نے سب سے پہلے چیزوں کو سمجھنا کہ میں اس کو کیسے بہتر بنا سکتا ہوں. ہم لوگ چیزوں کو سمجھتے نہیں, ہم لوگ لکیر کے فقیر بنے ہوتے ہیں کہ جی عمان چلا گیا ہوں, دبئی چلا گیا ہوں, کینیڈا چلا جاؤں یا سری لنکا چلا جاؤں. کئی ایسے لوگ ہیں جو مالدیپ میں جا کے پیسے کما رہے ہیں. اللہ کے بندے, یہ آپ کے مائنڈ سیٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, کنٹری پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا. کئی لوگ ایسے ہیں جو پاکستان سے سری لنکا گئے, پھر بنگلہ دیش گئے, وہاں پہ انہوں نے جاب کی, بنگلہ دیش سے وہ آگے انڈیا میں چلے گئے, انڈیا سے انہوں نے آگے انگلینڈ کا ویزا لے لیا, آسٹریلیا کا ویزا لے لیا, وہاں پہ انہوں نے کام کیا. لوگ اپنے کام پر آگے جاتے ہیں, لوگ کبھی بھی اپنی قسمت پہ آگے نہیں جاتے. قسمت یہی ہے کہ آپ کا پاسورڈ بن گیا, قسمت یہی ہے کہ آپ کو لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ باہر چلے جاؤ. لیکن آپ جب باہر آ گئے ہو, یہ قسمت ہے. آپ نے اگر کچھ کر کے نہیں دکھایا یا دکھا دیا, یہ آپ کی محنت پر ہے. قسمت کبھی بھی آپ کی محنت کا کام نہیں کرتی. آپ کو اپنی محنت کا کام خود کرنا پڑے گا. اگر آپ نے اپنی زندگی میں کامیاب ہونا ہے تو آپ اپنے حصے کی محنت قسمت پر نہ چھوڑنا. آپ اپنے حصے کی محنت کو پورا کرنا, اس کے بعد قسمت سے امید لگانا. اگر آپ اپنی محنت کیے بغیر قسمت سے امید لگاتے ہیں تو آپ اپنے ساتھ زیادتی کرتے ہیں, آپ اپنی فیملی کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں. جو لوگ آج تک کامیاب ہوئے ہیں انہوں نے اپنی محنت قسمت کے بھروسے نہیں چھوڑی. انہوں نے اپنی محنت کا کام ڈبل کیا ہے. انہوں نے پتا تھا کہ یار میں اگر 30 سال تک صبح شام کام کر لوں گا تو مجھے 30 سال کے بعد کام نہیں کرنا پڑے گا. جو لوگ 2 گھنٹے 100 روز کام کرتے ہیں وہ ساری زندگی کام ہی کرتے رہتے ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے کام پر. اگر ایک 8 گھنٹے والا کام آپ 2 گھنٹے کرتے ہیں اور اس کو روز سالوں گزر کے آپ وہی کر رہے ہیں تو اس کا فائدہ, کیونکہ آپ نے کوئی نئی چیز نہیں سیکھی. آپ نے 1 سال کا آپ کا ایکسپیرینس تھا اور باقی 10 سال آپ نے اس کو پریکٹس کیا. اور ایک کام کو روز نہ کرو, اتنی پریکٹس نہ کرو. آپ کام کو سیکھو اور دوسروں کو سکھانے شروع کر دو. آپ کام کو سیکھو اور دوسروں کو سکھانا شروع کر دو, اور اپنے اندر اپگریڈیشن لے آؤ. اپگریڈ کرو اپنے آپ کو, اپنے دماغ کو اپگریڈ کرو. جب تک آپ اپنے دماغ کو اپگریڈ نہیں کرو گے آپ کامیاب نہیں ہوگے. عمان جانے سے بھی آپ کامیاب نہیں ہوگے. کامیاب آپ تب ہوگے جب آپ سوچو گے کہ میں نے کامیاب ہونا ہے. میری بات کوئی آپ کو اچھی لگی ہو تو اس پہ عمل ضرور کیجیے گا, کیونکہ اس میں فائدہ آپ کا ہے, میرا نہیں. جزاک اللہ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور سبسکرائب کر دو یار, لال بٹن پہ پریس کر دو یار پلیز.